जी, ब्रेक से आ गए हैं वापस। आपको कहेंगे एक बार फिर से सुबह बखैर एंड खुश आमदीद। हमारे साथ हैं इरफान कामिल साहब। इरफान कामिल साहब जब होते हैं तो मेरे पास तो ज़्यादा मार्जिन नहीं होता बात करने का। यकीनन आप लोग जो हैं कॉल्स पे इस वक्त बैठे होंगे और कॉल करेंगे, लेकिन इरफान कामिल साहब को पहले वेलकम करते हैं सुबह बखैर। और सबसे पहले तो ये कि बहुत शुक्रिया कि आप आज आए हैं। और जब आप आते हैं तो कोशिश यही होती है मेरी, कम बात करूँ और आपसे फ़ौरन पूछूँ कि भाई इरफान साहब ये बताएं कि अभी आजकल जो स्टार चल रहा है विर्गो सुंबला के बारे में पूछने लगे हम कि भाई स्टार जो है इसकी क्या इस वक्त क्या गर्दिश में है या इस वक्त ऊपर की तरफ जा रहा है या क्या कहेंगे इसको? अस्सलाम वालेकुम मानूर। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया आपके इतने खूबसूरत कमेंट्स का। और हमारा आज पहला दिन स्टार्ट हुआ है एक हफ्ते की शदीद तरीन बारिशों के बाद। जी सब लोग अपने अपने कामों पे वापस हुए आज। तो जैसा आपने गुजारिश की कि विर्गो के बारे में, क्योंकि ये मंथ स्टार्ट हुआ है अगस्त के जो साइन जब स्टार्ट होता है, और जब हम ये बात करते हैं, सॉरी जब हम ये हमने थोड़ा सा मिस्टेक कर दी इसके बिल्कुल, वो ऊपर। अगस्त में आपका वो लियो था और लियो है एंड ये। देन आफ्टर दैट हाँ, ये लियो का टाइम है। और लियोस का जब टाइम आता है ना, ये सबसे ज़्यादा एनर्जेटिक टाइम होता है। जी और इसके अंदर बहुत सारे कुछ लोग ऐसे हैं जिसका बहुत फ़ायदा उठा सकते हैं। स्पेशली वो लोग कि जिनकी के बर्थ पहली तारीख, 10 तारीख, 19 तारीख या 28 तारीख में होती है, जी किसी भी महीने की। जी वो लोग इसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। स्पेशली जो गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड जो लोग होते हैं उनके लिए बहुत बेनिफिशियल मंथ है ये। और इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें वो गेन करते हैं, इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें उनको मिलती हैं। तो कोशिश ये करनी चाहिए कि इसके अंदर जहाँ तक हो सके अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ अवेल करें। संडे के दिन का सदका करें किसी भी रेड चीज़ का, तो इंशाल्लाह ताला इनको बहुत पॉजिटिव आउटकम्स आएंगे और इनको बहुत चीज़ें इसको सुनने को मिलेंगी। अच्छा, लेकिन अब हम आ जाते हैं इसके ऊपर कि हम इसको विर्गो कैसे कह रहे हैं। मैंने एक्चुअली स्टार्ट इस तरह लिया क्योंकि एक्चुअली सितंबर है, लेकिन हम 21 तारीख के बाद जब फॉल करते हैं अगस्त के बाद, तो हम चले जाते हैं विर्गो के मंथ के अंदर। क्योंकि अभी ये आज जो अभी डेट है ये अगस्त के मंथ में ही हम चल रहे हैं, तो एक्चुअली अगस्त का ये मंथ एंड हो रहा है और सितंबर स्टार्ट होगा जी। तो इस वक्त जो लोग भी लियो और मरकरी से वाबस्ता है, मीन जो जेमिनी एंड विर्गोज हैं जी, ये इसका भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं विद द कम्बिनेशन ऑफ सन। और जो लोग भी जिनकी बर्थ 5, 14 या 23 है किसी भी मंथ की, जी। उनके लिए बहुत बेनिफिशियल मंथ है ये। वो लोग इसको अब जितना ज़्यादा कर सकते हैं इससे फ़ायदा उठाएं। ये मंथ प्लांटिंग के साथ बेनिफिट लेने का है। और इसमें मैं आपको बताऊं कि लोगों को मैं इस मंथ के हवाले से एक बहुत अच्छी एक बात बताता हूँ। रेमेडी भी कह सकते हैं इसको आप। ठीक है। आप अपने घरों के अंदर एहतमाम करें कि एक पौधा आता है, एक प्लांट जिसे हम कहते हैं रियान। रियान। और इस पौधे का असल जो नाम है वो जो उर्दू लुगत के अंदर जो है वो है नियाज बो। वो मीन्स जैसे हम किसी चीज़ को रूट करते हैं या उसको कल्टीवेट करते हैं, तो नियाज बो इस पौधे का नाम है। और इसका कुरान के अंदर जो नाम लिखा हुआ वो है रियान। ठीक है, रियान। इस पौधे को स्पेशली इस मंथ में आप अपने घर के अंदर और किसी भी फ्राइडे के दिन कोशिश करें, इसको थर्सडे या फ्राइडे के दिन बाई करें इसको, और इसको अपने घर के पास इसको प्लांट करें, इसको रखें अपने पास घर के अंदर, चाहे एक रखें चाहे दो रखें। ये इतना आपके लिए बेनिफिशियल पौधा है, ये हर किसी के लिए कह रहा हूँ ये मैं सबके लिए बता रहा हूँ कि इतनी बरकत है इस पौधे की कि आपको घर के अंदर बीमारियां, आपके पैसे की बंदिश या पैसे की कमी, आपके घर के मामलात ये इतने ज़्यादा आसान हो जाएंगे इसके बाद। आप देखें और उसकी ऐसे बिल्कुल टेक केयर करें जैसे आप एक छोटे बच्चे की करते हैं, तो आपको बहुत बेनिफिट करता है ये पौधा। अच्छा, ये गार्डन में भी लगा सकते हैं? गार्डन में भी लगा सकते हैं आप, में लगा के रख लें। बिल्कुल बिल्कुल। बस इसके लिए नेसेसरी होता है कि आप इसको ज़रूर, अगर सनलाइट है तो इसको ज़रूर धूप में थोड़ी देर के लिए रखें, फिर भले आप इसको ग्रो करने के लिए, क्योंकि धूप, पानी, हवा तो सब पौधों को चाहिए होती है। बहुत अच्छी बात बताई इरफान साहब आपने। लेकिन अभी हम क्योंकि विर्गो की बात कर रहे हैं, तो आपने सदकात इनके लिए खास तौर से क्या सदकात हैं? क्योंकि अब ये स्टार्ट तो हो गया ना 21 से। ये 21 से जब स्टार्ट हो गया, तो इसके लिए जो सदका जो है वो है ट्यूसडे के दिन का, क्योंकि थोड़ी नेगेटिविटी आती है इसकी। जो लोग विर्गो और जेमिनाइज होते हैं इनको रिगार्डिंग कुछ एक्सीडेंट्स कह लें कार के, आपको कुछ घर में
जलने के हादसात, शॉप्स के ऊपर, बिजनेस के ऊपर जलने के हादसात, ये आपको मिलेंगे। तो आप ट्यूसडे के दिन किसी भी तली हुई चीज़ का 9 की तादाद में ज़रूर सदका कीजिए। ये विरगोज और जेमनाइज के लिए है और स्पेशली विरगोज के लिए है कि वो लोग इसको सदकात का जितना एहतमाम करेंगे आपको उतना ज़्यादा उसका बेनिफिट होगा। सही सही। अच्छा, अब ये कहते हैं कि सदका देने से आप हम हमेशा ये कहते हैं कि जितने भी लोग हैं जब सुन रहे होते हैं कि भाई आप सदका दे के जो है हर मुश्किल को अपनी आसान आसान बना कर सकते हैं, तो बिल्कुल। आप कोशिश ये करें कोई भी स्टार हो। हम स्पेशली ये तो हम बता रहे हैं ना स्टार के बारे में, लेकिन लोग कहते हैं ना कि भाई हम सब अगर घर वाले जो है किसी एक को मुश्किल होती है, सब घर वाले उस मुश्किल में आ जाते जी हैं, हाँ। तो क्या ऐसी सूरत में सब लोग जो हैं बिल्कुल एक ही उसको इंडिविजुअल, बस कोई भी एक इंडिविजुअल कर ले। देखें, सदका नीयत है, ऐसा नहीं है कि 6 लोग हैं घर के अंदर तो 6 सदकात होंगे, ऐसा कुछ भी नहीं ऐसा है। नहीं है। अल्लाह ने हर चीज़ में आपके लिए बहुत आसानी रखी है और जब मुश्किल आती है तो बेसिकली आसानी के लिए आती है कि उसके अंदर आसानी पैदा हो। तो जब आप आसानी पैदा करने चाहते हैं तो वो नीयत है, और नीयत तो सिर्फ आपकी एक अल्लाह से आगे एक दुआ भी कर लेंगे तो वो भी एक नीयत है। लेकिन आप कोशिश करें कि आप एक सदका कोई भी ऐसा करें कि जिससे कि आपके पूरे घर के लिए अच्छाई हो, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो होता है, और ज़रूरत सबसे नहीं मेन होती चीज़ है। यही सदक़े के बारे में आज भी मैं कहीं पढ़ रही थी, तो उसमें यही था कि भाई आप सदका जो है ज़रूरी नहीं है कि आप किसी चीज़ का भी सदका दें, ज़रूरी ये भी है कि आप अच्छी बात भी आपकी बिल्कुल, अच्छे अभी तरीके जैसे से। मैंने बताया, ये आपको एक पौधे का बता दिया, सबके लिए बेनिफिशियल है। और एक ऐसी चीज़ बताइए कि जिससे आपके घर के अंदर एक अच्छी खुशहाली आती है, तो ऐसी चीज़ें सदका जारियाँ हैं, बताना चाहिए इसको बगैर और ये किसी। रेमेडी है, ये समझे कि ये रेमेडी है, रेमेडी है ये कि बिल्कुल आपके घर की इन्वायरमेंट, घर के ऑरा को करेक्ट करने के लिए दिस इज़ वन ऑफ द बेस्ट रेमेडी। यानी मैंने खुद की हुई अपने घर में, तो मैं जब दूसरों को रिकमेंड कर रहा हूँ, ऐसा नहीं कि मैंने नहीं किया हुआ तो मैं दूसरों को रिकमेंड कर रहा हूँ। ठीक है। तो इसको ठीक है, ज़रूर इरफान कीजिए। साहब कॉलर हैं, कॉल ले लेती जी। अस्सलाम वालेकुम, कौन है हमारे साथ? सुबह खैर। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। फरवा है फैसलाबाद से। जी फरवा, क्या पूछेंगी, किसके बारे में पूछेंगी? सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी कि आपका शो माशाल्लाह बहुत अच्छा है। थैंक यू। बहुत शुक्रिया। तो मैं सर कामिल साहब से ये पूछना चाहती हूँ कि हमने ना फैसलाबाद से मूव करना है रावलपिंडी, ओके। तो ये बता दें कि हमारे लिए किस साल में जाना बेहतर है कि चंद माह में। आपके घर के जो भी हेड हैं, जो यानी आपके वालिद हैं या आपके भाई हैं या फयाज आपके, इकबाल। क्या नाम है? फयाज इकबाल। शुएब इकबाल। शोएब इकबाल। नहीं, फयाज फयाज। फयाज इकबाल। ओके, फयाज ओके, इकबाल। और फयाज उनकी डेट ऑफ इकबाल। बर्थ क्या है? 25 दिसंबर 25 दिसंबर 1965। ठीक है। ठीक है। और तो मूव ये करना हम है घर आपने? सेल करना चाहते हैं अपना, ठीक है। तो ये हमारे लिए बेहतर होगा कि रावलपिंडी जाना और घर सेल करना अपना। आपके घर का एड्रेस क्या है? सिर्फ हाउस नंबर बता दें खाली, बस। 840। 840। ओके, ये तो ठीक और है। सर मैंने आपसे पहले भी माशाल्लाह कॉल करती रही हूँ आपसे। मेरी 9 जनवरी 1993 डेट ऑफ बर्थ है, जी जी। तो मेरी शादी का अभी तक कुछ नहीं हुआ। अच्छा, ओके। 9 वो जनवरी मेरा 1993। रेमेडीज बताई थी आपने, तो मैं वो कर रही हूँ रेगुलर। ओके, ठीक है। मैं आपको अभी दोबारा चेक करके अभी बताता हूँ थोड़ी देर में। चले ठीक है। ठीक है, थैंक्स फॉर कॉलिंग फरवा। आपको आंसर कर रहे हैं इरफान साहब। जी इरफान साहब। ये जो इन्होंने कहा ना फयाज इकबाल साहब, और इन्होंने मूव करना है, मूव करना बिल्कुल अच्छा है, कोई इसमें क़बात नहीं है कि आप सोचें कि इसके अंदर कोई डिफ़िकल्टी होगी। हिजरत में तो हमेशा बरकत है। और ये मैं आपको एक बड़े पते की बात बताऊं कि लोग अमूमन समझते हैं कि हमें परेशानियां हो गई हैं तो अब हम मूव करें। असल में दर हकीकत वो जो परेशानियां हैं वो अल्लाह की इंडिकेशन होती है कि अब आप रियली यहाँ से माइग्रेट कर जाएं। जब रसूल अल्लाह के ऊपर भी मक्का की ज़मीन तंग कर दी गई थी, तो उनके ऊपर भी हुक्म इलाही आया कि अब आप यहाँ से हिजरत करें, तो वो मदीना शरीफ गए। तो मदीना शरीफ की बरकत तो सबको पता है। तो बिल्कुल ऐसे ही मैं आपके लिए भी कहूँगा कि आपके लिए हिजरत करना अच्छा है। सिर्फ आपने ये करना है, ये जो अभी मंथ चल रहा है, ये विरगो का मंथ है, कम्युनिकेशन का मंथ है। ये इसी के अंदर अगर आप मूव करेंगे तो भी अच्छा है आपके लिए बहुत, क्योंकि इसके अंदर आपकी चीज़ें बहुत बनेंगी। सिर्फ और सिर्फ आपने ये करना है कि एक सदका है जिसे मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि फयाज साहब आपके वालिद जो हैं उनको आपने ट्यूसडे के दिन, मंगल के दिन, आपने किसी भी 9 की तादाद में तली हुई चीज़ों का आपने सिर्फ सदका करना है। और कोशिश कीजिएगा कि जिस दिन भी आप मूव करें या जब आपने कहीं रिलोकेट करना हो तो वो वेडनेसडे का दिन चूज़ कीजिएगा, बुध का दिन। तो इंशाल्लाह ताला आपकी माइग्रेशन अच्छी हो जाएगी, आसान हो जाएगी, और अल्लाह ने चाहा तो उसमें बरकत होगी आपके लिए।
باقی آپ نے پوچھا تھا انہوں نے اپنی شادی انہوں نے کے شادی لیے کا پوچھے جو میں نے ان کو پہلے بھی بتایا تھا آپ کو، میں نے ہو سکتا ہے 2 ریمیڈیز بتائی ہوں آپ کی برتھ کے حساب سے. آپ نے یہ کرنا ہے ایک منگل کے دن اور ایک جمعرات کے دن، 2 دن. ایک منگل کے دن جیسے بھی میں نے بتایا 9 کی تعداد میں آپ کسی بھی تلی ہوئی چیز کا صدقہ کیجئے، اور ایک تھرسڈے کے دن یلو چیز کا، کسی بھی پیلی چیز کا، کوئی چنے کی دال لے لیں، کچھ بھی آپ اس طرح سے تھرسڈے کے دن کیجئے. 2 صدقات آپ کیجئے اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ نے چاہا تو اسی ڈیوریشن میں، کیونکہ ٹائم بہت اچھا ہے یہ جو سٹارٹ ہوا ہے، تو انشاءاللہ اللہ اس میں آپ کو برکت دے اللہ تعالیٰ اس میں. تو جی یہاں پہ جا رہے ہیں ایک بریک پر، اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں تو آپ کی کالز بھی لیں گے، رہیے گا ہمارے ساتھ. جی بریک سے آگے واپس آپ کو ایک بار پھر سے کہیں گے ویلکم بیک اینڈ صبح خیر. عرفان کامل صاحب ہمارے ساتھ ہیں. میں ان سے پوچھ رہی تھی عرفان صاحب سے کہ بھائی اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہم بہت ساری مشکل معاملات میں جو ہیں یہ کوشش کرتے ہیں کہ اس کو حل تو کریں، لیکن بعض دفعہ کہتے ہیں نہیں حل ہو رہا، تو بھائی ایسا ہوتا ہے کہ بھائی کیوں بھائی ایسا ہو رہا ہے، ہمارے کئی ستارے جو ہیں وہ تو ہمارا ساتھ نہیں دے رہے، گردش میں ہمیں نہیں بات کرنے دے رہے. کالر آپ کے کالر آ چکے ہیں. جی السلام علیکم. جی کون ہے ہمارے ساتھ؟ صبح خیر. جی السلام علیکم. کون ہے ہمارے ساتھ؟ صبح خیر. حنیفہ بول رہی ہوں حیدرآباد سے. جی پھر سے بات کریے گا، نام بتائیں اپنا. جی ہماری حنیفہ. حنیفہ. جی حنیفہ کیسی ہیں آپ؟ کیا پوچھیں گی عرفان صاحب سے؟ اچھی باجی آپ کیسی ہیں بھائی؟ کیسے ہیں عرفان بھائی؟ الحمدللہ آپ کی دعائیں. باجی میں اپنے بچوں کے لیے پوچھ رہی ہوں، وفا کے لیے پوچھا تھا نا بھائی سے. جی پوچھئے، نام بتائیے اور ڈیٹ آف برتھ بتائیے جس بچے کے بارے میں پوچھنا ہے. ہمارے 4 بچے ہیں، ہمیں چاروں کے بارے میں پوچھنا ہے. چاروں کے لیے نہیں جب آپ دے سکیں گے آپ کو بڑی معذرت کے ساتھ، کیونکہ ٹائم بڑا لیمیٹڈ ہوتا ہے. صرف ایک کسی کا کوئی بھی ایک سوال کر لیجئے. 2006 میں اس کی پیدائش ہوئی ہے. آپ کوئی بھی ایک سوال کر لیجئے کیونکہ ٹائم کی لیمیٹیشن ہوتی ہے، ورنہ تو ہم ضرور آپ کو بارے میں پوچھنا ہے. ٹھیک ہے آپ نام بتائیے اور پھر ڈیٹ آف برتھ بتائیں، پھر بتاتے ہیں آپ کو. 2006 میں اس کی پیدائش ہوئی ہے، 4 مئی کو. 4 مئی 2006. اور نام؟ ہاں نام ہے اس کا وفا. آپ نے کہا تھا ہم بتائیں گے اس کا نام، اس کے مستقبل کے بارے میں اور اس کے نام کے بارے میں اچھی طرح بتائیں، یا کوئی اچھا نام ہو اس کے بارے میں بتائیں. کوئی نام وہ کہہ رہی آپ کوئی سجیسٹ کر دیں. اچھا نیم سجیشن چاہیے آپ کو؟ کال کرتے ہوں گے نا. نیم سجیشن چاہیے آپ کو؟ جی جی جی. اوکے 2006 کے کالنگ نیم آپ کو چاہیے ہوگا، تو میں آپ کو اس کا بریک کے بعد جواب دوں گا. 4 مئی 2006 میں. 4 مئی 2006. جی ہاں میں نے لکھ لی ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تھینکس فار کالنگ. اچھا چلیں یہ بریک کے بعد آپ بتا دیجیے گا. ابھی جو میں بات کری تھی آپ سے کہ لوگوں کے ساتھ یہ مسئلہ ہے اور اوور تھنکنگ کرنے لگ جاتے ہیں، پھر اس میں آپ کام بگڑ جاتا ہے سنورنے کے بجائے. اوور تھنکنگ بیسیکلی ایک کیفیت ہے انزائٹی کی. جی. اور انزائٹی کے اندر جو سب سے بڑا پہلو ہے وہ ہے آپ کا کسی سے بات نہ کرنا، کسی سے مشورہ نہ کرنا. یہ سب سے ویک پوائنٹ ہے اس کا. جب آپ اوور تھنکنگ کا شکار ہو رہے ہوتے ہیں، آپ کسی سے مشورہ نہیں کرتے، اور مشورہ سنت نبوی ہے. جی. اور جو چیز سنت ہے نا اس کے پیچھے اس کا بہت ہی کہنا چاہیے بہت ایکسپینڈڈ بیک گراؤنڈ ہے، اس کا کوئی لمیٹڈ نہیں ہے. تو جب آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کسی اوور تھنکنگ میں جا رہے ہیں یا ڈپریشن میں جا رہے ہیں، آپ اس چیز کے اوپر تو آپ کو سب سے پہلے کسی صاحب علم سے مشورہ کرنا چاہیے. مشورہ کسی ایسے انسان سے کریں جو نیوٹرل پرسنالٹی ہو. آپ کو نہ وہ آپ کو بہت زیادہ کسی چیز میں فیور کرتا ہو، نہ وہ دوسرے اینڈ سے نیوٹرل ہو جو آپ کو بہترین مشورہ دے. ٹھیک ہے بہت اچھی بات کی عرفان صاحب نے. جی کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. کون ہے ہمارے ساتھ؟ صبح خیر. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں؟ کیا پوچھیں گی عرفان صاحب سے؟ میں شائستہ بات کر رہی ہوں. جی شائستہ کس کے بارے میں پوچھیں گی؟ میرا 18 جولائی 2005. جی. پورا نام کیا ہے آپ میں کا؟ اپنی تعلیم کے حوالے سے پوچھنا چاہ رہی تھی. کیا پوچھنا چاہ رہی تھی آپ؟ تعلیم کے حوالے. تعلیم کے حوالے سے. جی. ابھی کیا پڑھ رہی ہیں آپ؟ میں نے RTC کر لیا ہے. ابھی اس میں یونیورسٹی میں داخلہ ملے گا یا نہیں؟ آپ کو کہیں کچھ اس سے شوق ہے میڈیکل سائٹ پہ جانے کا، فارمیسی کی طرف؟ جی شوق تو تھا، بس اچھا قسمت میں نہیں ہے. کیونکہ نہیں قسمت میں کیوں نہیں ہے، انشاءاللہ اللہ کی ذات بالکل دعاؤں کے بعد ہی قسمت. بہت ساری چیزیں بدل جاتی ہیں دعاؤں سے. تو کہتے ہیں کہ موت کے وقت کا تعین بھی بدل دیا جاتا ہے. تو میں اس کا آپ کو بتا دیتا ہوں.
ठीक है शाइस्ता, बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए जी। तो ये शाइस्ता ने जो पूछा ना, मैंने इसीलिए पूछा इनसे क्योंकि मुझे बहुत प्रोमिनेंट नज़र आया इनका कि ये मेडिकल साइड पे बहुत अच्छे तरीके से उस तरफ एग्जीक्यूट कर सकती हैं, किसी गवर्नमेंट सर्विस के अंदर एग्जीक्यूट कर सकती हैं। तो अभी इन्होंने क्योंकि तालीम के हवाले से पूछा है, तो इनके लिए जो स्टडीज़ हैं अभी जिस तरफ ये जाना चाहती हैं, तो इनके लिए जो बेस्ट है, एक तो ये है मैंने बताया फार्मेसी अगर ये पढ़ लें तो बहुत अच्छा है, इनका इंटरेस्ट भी है उसके अंदर। साइकोलॉजी पढ़ें आप, आपके लिए जो बेस्ट सब्जेक्ट है ना वो है साइकोलॉजी। आप साइकोलॉजी की स्टूडेंट बने, आपके अगर अभी आपने बैचलर्स कर लिया तो मास्टर्स के अंदर, और अगर अभी आपने बैचलर्स की तरफ जाना है तब भी बैचलर्स अब साइकोलॉजी के अंदर मास्टर दोनों चीज़ें होती हैं आपकी। तो आप इसको कीजिए, इनको हम रेमेडी एक बात बता दें कि आपने, क्योंकि आपकी ज़रा बर्थ और नाम बहुत अलाइन है, आपने क्या करना है वेडनेसडे के दिन, क्योंकि आपको नॉलेज भी चाहिए और थोड़ा उसके थर्सडे के दिन आपने किसी भी येलो चीज़ का सदका करना है, पीली चीज़ का। आप इसको कीजिए, आपकी चीज़ें बहुत आसान होती चली जाएंगी और इंशाल्लाह इनको सक्सेस मिलेगी उसके और अंदर। हमेशा जो है वो पुर उम्मीद रहे, ना उम्मीद बिल्कुल ना हो। नहीं, बिल्कुल भी नहीं जी। एक और कॉलर है आमना है लाहौर से हमारे साथ। जी अस्सलाम वालेकुम आमना, सुबह खैर, क्या पूछेंगी? वालेकुम अस्सलाम, मैं आमना बात कर रही हूँ। मुझे पूछना था अपनी सिस्टर के बारे में। जी पूछिए। नाम क्या आपकी सिस्टर का? यास्मीना बोलते, समीना है उनको। समीना बोलते हैं जी। उनकी बर्थ क्या है? उनके बर्थ है 4/5/1994। इनको ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम है? हाँ जी है, थोड़ा बहुत। ठीक है, मैं इनका क्या है, आपका सवाल क्या है? उनकी शादी नहीं हो रही। शादी का इशू है। ठीक है आमना, आपको आंसर करते हैं इरफान साहब। बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए जी इरफान साहब। अच्छा, ये जो आपने अभी अपनी सिस्टर के लिए पूछा है ना, इनकी शादी के लिए, तो इनकी आपने नाम बताया कि वैसे इनका यास्मीन है लेकिन इनको कॉल समीना करते हैं, ठीक? तो आपने इनके लिए ये करना है फ्राइडे के दिन, एवरी फ्राइडे आपने किसी भी सफ़ेद चीज़ का सदका करना है। और ये अच्छा कि आप लोगों ने इनकी कॉलिंग चेंज कर दी यास्मीन से समीना। समीना कॉलिंग अच्छी है इनकी बर्थ के हिसाब से। तो आपने क्या करना है, सिर्फ फ्राइडे के दिन आपने सदका करना है किसी भी सफ़ेद चीज़ का, और वो कुछ भी आटा चीनी चावल कुछ भी हो सकता है, उसको आप सदका कीजिए। एक दूसरा सदका, दो मैं सदकात इसलिए बता रहा हूँ कि आपका मैरिज का इशू है। एक वेडनेसडे के दिन आपने बुध के दिन किसी भी ग्रीन वेजिटेबल का, हरी सब्जी का सदका करना हस्बे इस्तात। ये आप दो सदकात कंटिन्यू कीजिए, एक वेडनेसडे के दिन, एक फ्राइडे के दिन। इंशाल्लाह ताला अल्लाह ने चाहा तो यही मंथ, ये अभी जो स्टार्ट हो गया है, ये इसके अंदर बहुत बेनिफिट्स मिलेंगे और इनके प्रपोजल आने के भी चांसेस हैं इंशाल्लाह ताला। ठीक है, कंप्लीट हो गया इनका। जी एक और कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन है हमारे साथ? सुबह खैर। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी क्या पूछेंगे इरफान साहब से? मैंने ये पूछना है कि मैं 3 दोस्त हैं और कारोबार करना चाहते हैं। ठीक है। वो पूछना है कि वो हमारी शराकत अच्छी रहेगी या जो कारोबार हम कर रहे हैं वो। आप अपना नाम बता दीजिए और उनका नाम बता दें। रब नवाज मेरा नाम है। और उनका? और उनका फरक मुमताज नाम है। क्या है? फरक मुमताज। फरक मुमताज। फरहत कह रहे हैं ना? फरहत। जी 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 जी। फरहत मुमताज। फरूख है। फर्रुख। यस जी है। ओके, फर्रुख मुमताज। ठीक, मैं आपको इसका अभी आपको ब्रेक के बाद दूंगा जवाब, क्योंकि ब्रेक आएगा तो मैं उसको प्रॉपर कैलकुलेट करके ठीक है। बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए जी इरफान साहब। ब्रेक ले लेते हैं और इसके बाद आप इनको आंसर करिएगा। जी यहाँ लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आते रहिएगा हमारे साथ। जी ब्रेक से आगे वापस, और हमारे साथ कॉलर है। कॉलर ले लेते हैं इरफान साहब सबसे पहले तो हैं। कॉलर ले लेते हैं। इसरार साहब है हमारे साथ हब चौकी से। इसरार साहब अस्सलाम वालेकुम, सुबह खैर, क्या कहेंगे, क्या पूछेंगे इरफान साहब से? सलाम जी, अल्हम्दुलिल्लाह, कैसे हैं? खैरियत से? जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी डॉक्टर बात सुनिए, डॉक्टर साहब से मशवरा लेना था। जी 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 पूछे।
جی السلام علیکم سر. वालेकुम अस्सलाम. سر میں نے BBM کیا ہوا ہے, گریجویشن ہے जी जी. ڈاکٹر ویٹنری میڈیسن میں. BBA کیا ہوا ہے لیکن چاہتے ہیں کہ میڈیسن میں جائیں, یہ پوچھ رہے ہیں. نہیں سر, آگے مجھے کیا کرنا ہے, کیا آپ اپنا ٹی وی کا والیوم بند کریں. پہلے اپنے ٹی وی کا والیوم آف کریں پلیز. اوکے. جی سر. جی اب پوچھیے آپ. جی میں نے کہا میں نے BBM کیا ہوا ہے, گریجویٹڈ ہوا میں. اوکے. آپ یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ فیوچر میں کیا صحیح رہے گا آپ کے لیے ایجوکیشن کے حوالے سے, ٹھیک ہے؟ یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں, ٹھیک ہے. آپ اپنا نام بتائیے مجھے, اپنی برتھ بتائیے. میں سلار سرور بات کر رہا ہوں. سالار سرور. اور آپ کا برتھ کیا ہے آپ کی؟ سوری سر, آپ کی ڈیٹ آف برتھ کیا ہے, تاریخ پیدائش کیا ہے پوری؟ 1998. پوری بتائیے, پوری. 3/2/1998. 3/2 جی 3 فروری. جی. اور آپ اپنا اسٹڈی کے لیے چوز کرنا چاہ رہے ہیں یا اپنے کاروبار یا کام کے لیے پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں, میں آپ سے مشورہ لینا چاہتا ہوں. میں کس طرف جائیں؟ کیا ہوا ہے GBM میں, میں آپ سے لے کے بیٹھا ہوا ہے. ٹھیک ہے سر. ٹھیک ہے, میں آپ کو بتا دیتا ہوں ابھی. بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. جی ایک تو یہ میری پھر گزارش ہے سارے کالر سے, اور مانور بھی کرتی رہتی ہے کہ آپ اپنی ڈیٹیلز کو اپنے سامنے لکھ کے رکھ لیا کریں, اور ٹی وی کا والیوم اس وقت آف رکھا کریں جب بات کر رہے ہوتے ہیں. آپ کے لیے میں بتا دیتا ہوں سالار صاحب, آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ کے لیے جو بیسٹ جو پروفیشن ہے وہ آپ کوشش کیجئے کہ آپ کسی بھی ایسے پروفیشن میں جائیے جہاں پہ تعلیم ہے, جہاں پہ اسٹڈیز ہیں. آپ اور دوسری چیز, آپ کوئی اناج کے کام سے بھی ریلیٹ ہو سکتے ہیں, جو گروسری وغیرہ کا جو کام ہوتا ہے اس سے آپ اٹیچ ہو سکتے ہیں, وہ کام آپ اسٹارٹ کر سکتے ہیں, اور آپ کے لیے وہ فیلڈ اچھی رہے گی. لیکن آپ کا اسٹڈی کے پوائنٹ آف ویو سے بہت اچھا ہے. اگر آپ ابھی آگے بھی پڑھنا چاہ رہے ہیں تو آپ اپنی اسٹڈیز کو کنٹینیو رکھ سکتے ہیں, اور اس میں آپ آگے اچھا ایکسل کر سکتے ہیں. لیکن میں آپ کو ایک چیز اور بتا دوں, مجھے جو آپ کی برتھ سے جو اندازہ ہوا, آپ کے ایبراڈ جانے کے چانسز زیادہ ہیں, اور آپ اگر تھوڑی سی کوشش کریں تو اور دعا کریں اللہ سے, تو آپ یقیناً کہیں باہر ریلوکیٹ ہو سکتے ہیں, جو کہ مڈل ایسٹ سائڈ بھی ہو سکتی ہے اور سعودی عرب کی سائڈ ہو سکتی ہے. تو آپ کوشش کریں کہ آپ باہر جائیں, آپ کو زیادہ فائدہ ہوگا میرے حساب سے نسبتاً. آپ یہاں رہیں گے, آپ کی زیادہ ادھر کامیابی کے چانسز بہت اچھے ہیں, اور اس کے لیے جمعرات کے دن ضرور کسی پیلی چیز کا صدقہ کیجیے. ٹھیک ہے عرفان صاحب, ایک اور کالر ہیں, کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم. جی کون ہے ہمارے ساتھ؟ صبح خیر. ہینا بات کر رہی ہوں حیدرآباد سے. جی ہینا, کیا پوچھیں گی؟ جی میں اپنے بچوں کے بارے میں پوچھوں گی. جیسے میرے جو 3 بچے ہیں, ایک بڑا بیٹا ہے عبدالہادی ہے, ٹھیک ہے اور ہینا پہلے بات سنیں, ایک بچے کا آپ پوچھ لیجیے کیونکہ ٹائم بہت شارٹ ہے. ٹھیک ہے آپ بس عبدالباری کا بتا دیجیے. اس کی ڈیٹ آف برتھ ہے 30 سپٹمبر 2016. اوکے, آپ کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں ان کے بارے میں؟ جی وہ بچہ بہت جنونی ہے, کسی قسم کی کوئی بات سننے کو تیار نہیں ہوتا, صحیح غلط میں بھی اس کو جنون زیادہ آتا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ وہ جب پیدا ہوا تھا اس کے بعد سے وہ گرتا بھی بہت تھا, تو لگتی بھی عموماً سر پہ ہی تھی. اور مقصد ویسے وہ ذہین بھی بہت ہے, لیکن اس کے باوجود وہ پڑھنے میں ویک ہے, اور اس کو ایکٹیویٹیز کا زیادہ شوق ہے, پڑھائی میں بھی دلچسپی نہیں ہے نا. تو اس کے حوالے سے ٹھیک ہے, آپ کو میں آپ کو بتا دیتا ہوں ابھی اس کے بارے میں, عبدالہادی کے بارے میں. آپ سب سے پہلی چیز تو یہ ہے, عبدالہادی کے لیے آپ جمعرات کے دن کا کسی بھی پیلی چیز کا صدقہ کرنا شروع کریں. کوئی چنے کی دال وغیرہ یا کوئی مٹھائی پیلے کلر میں, وہ آپ ایوری تھرسڈے کے دن آپ یہی نیت کر کے دیں کہ میں اپنے بچے کی اچھائی, اس کی بہتری, اس کی صحت کے لیے صدقہ کر رہی ہوں. دوسری چیز یہ ہے کہ آپ اس کی جو کالنگ ہے, صرف اس کو نا ایک نک نیم سے کال کرنا شروع کریں. اور نک نیم میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اگر آپ اس بچے کا ویسی برتھ 3 ہے, آپ اس کو علی کے نام سے کال کرنا شروع کریں. جب آپ علی کے نام سے اس کو کال, چاہے آپ گھر میں صرف کال کریں, باہر لوگ نہ کریں, لیکن آپ اس کو علی کے نام سے بلانا شروع کریں, تو اس کے اندر بہت, اس کی طبیعت میں بہت بہتری آنی شروع ہوگی. ایک اور سوال تھا اس کے لیے مانو, جو ہم سے انہوں نے کہا تھا کہ وہ کاروبار کرنا چاہ رہے ہیں, 2 لوگوں کی کمپیٹیبلٹی انہوں نے پوچھی تھی کہ میری رب نواز صاحب تھے اور فروخ ممتاز صاحب تھے. تو آپ کی بالکل صحیح ہے, آپ دونوں کاروبار کر سکتے ہیں, آپ کی اچھی کمپیٹیبلٹی ہے آپس میں. صرف فروخ صاحب کے لیے ضرور, جو آپ کے دوسرے پارٹنر ہیں, ان کے لیے ضرور یہ کہوں گا کہ وہ اپنی کس چیزوں کے لیے تھوڑا سا پیشنس کے ساتھ, غصے میں جلدی آتے ہیں, ایموشنل ہیں,
تو اس کے لیے بس تھوڑا سا ٹھہراؤ ان کی طبیعت میں ہونا چاہیے، باقی آپ کی کمپیٹیبلٹی اچھی ہے. ٹھیک ہے، اب ہم ریمیڈی بتا دیتے ہیں. کوشش تو کی ہے کہ سب کے سوالوں کے جواب ہو جائیں. جی عرفان صاحب، ریمیڈی کیا ہے آج کی؟ کیونکہ آپ نے جو بتانے والے نا، مجھے تو آپ نے بتا دیا ہے تو مجھے تو ہے فوراً بتائیں آپ. فوراً بتائیں. بالکل، سب سے بڑی چیز ہے کہ ہر انسان جو اس دنیا میں آتا ہے اور جب وہ اپنے ایک ترقی کے مراحل میں ہوتا ہے، چاہے وہ جاب میں ہو، چاہے بزنس میں ہو، چاہے تو اس کو ایک ہر کسی کو ایک بڑی ایک نیڈ ہوتی ہے. وہ کہتا ہے میں کسی طرح بھی نیم فیم ہو میرا، ایک شہرت کے اندر آؤں میں، کامیابی کے ساتھ میری شہرت نظر آئے. فیم جسے آپ کہتے ہیں، نیم فیم کہتے ہیں آپ کے نام اور شہرت. تو اس کے لیے میں ایک ریمیڈی دے رہا ہوں، اور یہ جو میں کوڈ بتانے جا رہا ہوں اس کو لوگ اپنے سیل فون میں بھی یوز کر سکتے ہیں. آپ اپنے پاس اس کو لکھ کے بھی رکھ سکتے ہیں. آپ اس کو اپنے ساتھ ایز اے وزٹنگ کارڈ اس کو پرنٹ کرا کے بھی رکھ سکتے ہیں. تو اب آپ کی چوائس ہے اس کو کس طرح آپ یوز کرتے ہیں، بٹ اس کو اپنے ساتھ اٹیچ رکھیں. آپ اس کو اپنے رسٹ کے اوپر لکھ بھی سکتے ہیں. چوائسز ود یو، جیسے آپ کو آسانی ہو. آپ اس کا کوئی پینڈنٹ بھی پہن سکتے ہیں. تو چوائس آپ کی ہے کہ آپ کس طرح، بٹ وہ کوڈ آپ کے ساتھ ہونا چاہیے. تو وہ جو میں کوڈ آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں وہ کوڈ ہے یہ. جعفر بھائی پلیز ہمارے معزز کیمرہ مین. بالکل جعفر، جب تک آپ بتائیں. 82 سے شروع ہو رہا ہے 8277 یہ کوڈ ہے. میں اسی لیے نیچے لکھ دیتا ہوں کہ کل کو جب لوگ اس کو ریکال کریں تو ان کو پتا ہو میں نے کس لیے بتایا تھا. یہ کوڈ ہے نیم اینڈ فیم کے لیے، شہرت کے لیے. صحیح. اور یہ بہت زبردست طریقے سے کام کرتا ہے. اور لیکن میں سب چیزوں سے پہلے میں سب سے ایک گزارش کروں گا، ہمیشہ پہلے دعا کیا کریں. بالکل، دعا کا عمل پہلے ہے، بعد میں نہیں ہے. آپٹیمسٹک رہیں کہ نہیں، اللہ کی تخلیق ہے، یہ ہمارے لیے ضرور کام کرے گی اور ہمیں اس سے ہمیشہ فائدہ ہی ہوگا انشاءاللہ. پھر آپ کو اس کے بینیفٹ دیکھیے گا کتنی جلدی ملیں گے. کبھی بھی کہتے ہیں کہ اللہ کی تخلیق کے اوپر کبھی بھی اونچ نہیں. جب دعا کریں اس کانفیڈنس کے ساتھ کریں کہ قبول ہوگی. یہ نہ کہیں پتہ نہیں قبول ہوگی نہیں ہوگی، اور ہمارے لیے بہتر. یہ ایمان کی متضل ہونے کی سطح ہے کہ آپ اس میں ڈسٹرب ہو رہے ہیں. آپ ہمیشہ کانفیڈنس کے ساتھ دعا کریں کہ یہ قبول ہوگی، اور اس کے اندر بس خیر کا پہلو ہونا چاہیے. تو الحمدللہ یہ ایک اس کو یوز کریں. چلیں بھائی، بہت اچھی آپ نے ریمیڈی بتائی ہے آج کی، اور کوشش یہی کریں کہ پازیٹیو ہو کے جو بھی ریمیڈی کریں پازیٹیو ہو کے رہیں. بہت شکریہ عرفان صاحب، آج کے پروگرام میں آپ آئے. اور اپنے ناظرین کو یہاں بولوں گی کہ کوئی بھی بات کچھ بھی ہم اس وقت آپ کو کہہ کے جاتے ہیں تو ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ آپ کے حق میں بہتر ہو. اپنے حق میں بہتر آپ جب بھی کر سکتے ہیں جب آپ اپنے لیے اچھا اور پازیٹیو وے اور اچھی چیز جو ہے چنیں گے. تو اچھا سوچیں اور اچھا کریں. اور بات ہمیشہ میں یہی کہتی ہوں کہ سب کے ساتھ جو ہے اچھے سے پیش آئیں اور خوش رہیے. یہاں پہ آپ سے کہیں گے اللہ حافظ. انشاءاللہ پھر ملتے ہیں. ہیو اے نائس ڈے. ٹیک کیئر.